बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। तीन हज़रात आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है वो किसी सोशल मुद्दे को हम कोशिश करते हैं कि मज़हब की ऐनक से देखा जाए। ज़रूरी नहीं है हर चीज़ के अंदर जो मज़हब है वो इतना इंपॉर्टेंट हो, लेकिन अगर आप गौर फरमाइए तो पाकिस्तान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह उन चंद ममालिक में से है जहाँ पे कि हम बहुत फ़ख्र के साथ और सही फ़ख्र के साथ हम कहते हैं कि हम एक इस्लामी रियासत है और हम इस्लाम के नाम पे जो कि हमने नारा भी लगाया ला इलाहा का, हम उस पर तामीर हुए हैं। और इसके साथ जो कंपैरिजन किया जाता है वो सिर्फ एक और रियासत है जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहता कि वो भी नज़रियात की बुनियाद पे बनी थी। लेकिन दोनों कौमों के अंदर अगर आप देखें, दोनों नेशंस के अंदर अगर देखें तो वो एक पावरफुल नेशन है इस दुनिया की, और हम जैसे हैं वो हैं। अल्लाह ताला ने जो इज़्ज़त दी है हम उसको कबूल करते हैं। पिछले कई अरसे से अदवार से देखिए, जब से आपको होश है कि हमारे यहाँ मज़हब की आड़ में हमने क्या क्या सोशल नॉर्म्स जो हैं उनको किस किस तरह से इस्तेमाल किया है। मैं उन नॉर्म्स की बात नहीं कर रहा जो कि व्हाट्सएप पे आप एक्सचेंज करें तो आपके ऊपर मुकदमे लग जाते हैं, क्योंकि वो मैंने एक दफ़ा बात की थी तो बड़े फ़ोन आ गए थे कि ऐसा नहीं है ऐसा है, तो मैं किसी प्रॉब्लम में नहीं पड़ना चाहता। मैं उन रस्मों की बात कर रहा हूँ जो कि हमने शायद ली तो हिंदुओं से हैं, लेकिन हम उनको हिंदुओं से ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं। हमने क्रिटिसाइज़ किया है बहुत ज़्यादा हर माशरे को कि वो नहीं कम नज़र है, हम दौरे जहालियत से निकल आए हैं। लेकिन आज भी अगर देखिए तो जितना जुल्म पाकिस्तान में, मैं किसी इस्लामी रियासत की बात नहीं कर रहा, पाकिस्तान में इस सिर्फ इस्लामी रियासत में औरत के साथ जुल्म हो रहा है, वो भी अपनी एक पहचान रखता है। लेकिन यहाँ सिर्फ औरत पे जुल्म हो रहा है, यहाँ आदमी पे भी जुल्म हो रहा है। लेकिन इस सारी चीज़ के ऊपर जो हम पैराडाइम, मॉरल का पैराडाइम होता है ना, एक एनवलप होता है, जो मॉरल हम सीखते हैं किसी से, वो किससे सीखते हैं? हम मॉरल जो है वो किसी बरतानिया के मुल्क से, किसी अमेरिका के मुल्क से तो नहीं सीखते। हम कहते हैं हमने मॉरल जो है वो दीन से लेना है, सुन्नत से लेना है। बहुत आला बात है, लेकिन इसके बावजूद आप गौर फरमाइए जहाँ पे हकूक़ की बात आती है वहाँ पे हम ये कह के ना कन्नी कतरा जाते हैं कि हाँ हाँ इस्लाम ने हक दिया, लेकिन वो दिया नहीं होता माशरे में कभी किसी को। इसी वजह से अगर ये वाक़यात देखें, कई इस कराची का सक मिसाल के तौर पे जो वाक़या भी हुआ है कि एक लड़का और लड़की ने मोहब्बत की शादी कर ली, भाई पता नहीं क्या क़यामत आ गई, आपने जाके लड़के के गांव को आग लगा दी, सारा गांव। और ये वो इलाका है जहाँ पे कि पानी इकट्ठा करने के लिए सारा रमज़ान हम चंदा इकट्ठा करते हैं कि इन लोगों के पास पानी नहीं है पीने के लिए, इनको भाईजान नलके लगा के दे। सारा बरतानिया जो है ना वो एडें इकट्ठी कर करके ना सिंध के इस इलाके में भेजते हैं नलके लगाने के लिए। और इनका तरीक़ाकार ये है कि ये गाँव के गाँव जला देते हैं कि ये काम हुआ क्यों। अब ये कोई एक वाक़या नहीं है, आप आज सोशल मीडिया उठाइए आपको अंदाज़ा होगा कि सैकड़ों वाक़या जो हैं वो आगे पीछे, शादी कर ली, अदालत में चली गई लड़की, अब्बा ने मरवा दिया। और इस चीज़ को हमने नाम किस चीज़ का दिया? गैरत का। मुझे वाकई समझ नहीं आती ये बात, यकीन कीजिए मैं ये बात तंज़ नहीं कर रहा कि वो कौन सी गैरत होती है कि जहाँ गाँव के अंदर वो पब होगा, वो क्लब होगा, वो यूनिवर्सिटी होगी, वो कोई कॉफ़ी शॉप होगी जहाँ लड़का लड़की बैठ के इश्क करते होंगे। वो कैसे होता है? एक गांव में अगर किसी का पेट ख़राब होना तो सारे गांव को पता होता है कि इनके घर में ये है काम। ये कौन सा मुल्क है जिसमें लोग ये काम करते हैं जो कि उनका हक़ है वो करें, लेकिन इसके बाद वो भाग भी जाते हैं, फिर वहाँ पे तालीम भी नहीं है, फिर वहाँ पे मेडिकल फैसिलिटी भी नहीं है, फिर वहाँ पे गुर्बत भी बहुत ज़्यादा है, वहाँ पानी भी नहीं है पीने का। लेकिन ये सारे फाइनेंसेस जो हैं ये कैसे आते हैं? लेकिन इनके साथ साथ एक बात ज़रूर करनी है कि ये माशरे की जो मॉरल, जो कदरें जो हैं वो तश्कील दी जा रही हैं, वो बन रही हैं, वो कौन बना रहा है? क्या दीन इस्लाम बना रहा है? क्या यूनिवर्सिटीज़ बना रही हैं? क्या मीडिया बना रहा है? या कौन है जो कि इसका ज़िम्मेदार है कि माशरे में कदरें जो हैं या मॉरल जो हैं, या क्या मॉरल और मैं क्या कहूँ, सही और गलत के दरमियान फ़ैसला करने की जो ताकत है आपकी, वो कौन देता है इस माशरे में?
किन लोगों का ज़िम्मा है कि वो इस ताकत को इस्तेमाल करें और हमारी जहन साजी करें कि ये गलत होता है और ये सही होता है। इस मौजू पे बात करने के लिए प्रोफेसर नौरीद फातिमा हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। और इंतहाई मोहतरम सना मुनीर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सना। इंतहाई मोहतरम अल्लामा साहब हमारे साथ हैं। अब्दुल्ला साकिब भाई, अस्सलाम वालेकुम भाई जी, खैरियत से हैं आप। और हमारे साथ कुछ देर के बाद वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट फरजाना बारी इंशाल्लाह वो भी होंगी। फातिमा चदर साहिबा ने भी हमसे एक वादा किया था कि वो आज आएंगी, लेकिन उन्होंने फिर मैसेज कर दिया कि उनकी बहन की तबीयत जो है वो इस्लामाबाद में ख़राब है, उनके लिए हम बहुत दुआगो हैं। प्रोफेसर साहब, कौन है जो कि इस माशरे की जहन साजी कर रहा है, जिसमें हम हमेशा मेंबर को भी कहते हैं कि मेंबर कर रहा है, यूनिवर्सिटियाँ भी कर रही हैं, माँ बाप भी कर रहे हैं, माँ की गोद का भी हम जिक्र कर रहे हैं, जहाँ पे एक बेटा या एक बेटी खुले आम सांस नहीं ले सकते सिर्फ इस फैसले के लिए कि आप ये सब कहेंगे कि इस्लाम मोहब्बत की शादी की इजाज़त देता है, आप ये नहीं कहेंगे कि नहीं देता, लेकिन जहाँ माशरे को ये आज़ादी कबूल ही नहीं है कि कोई अपनी मर्ज़ी से शादी कर ले, ये तश्कील कौन कर रहा है इस माशरे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। बिलाल भाई, जब मुझे ये मौजू दिया गया तो मुसलसल सूरह तकवीर की 2 आयात मेरे सामने, मेरी आँखों के आगे, मेरे दिल दिमाग में घूमती रहीं कि व इज़ल मऊदतु सुइलत बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत, कि उस ज़िंदा दफन की हुई लाश उस लड़की से पूछा जाएगा कि तुझे किस जुर्म में ज़िंदा दफन किया गया। अब आप ये देखिए, जो जिस जुल्म की आप बात कर रहे हैं, जिस जहन साजी की, जिस मुआशरे की तामीर और तश्कील की आप बात कर रहे हैं, इसकी बुनियाद तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन मुझे कल वो हिमायत अली शायर की वो नज़्म छोटी सी आदमी वो याद आ रही थी। वो कहते हैं कि कल भी मैं जंगल में था और आज भी जंगल में हूँ, कल मेरे हमसाए थे खूनी दरिंदे भेड़िए, आज इंसानों में हूँ और खून के जल थल में हूँ। कब तक हम ये लाशें उठाते रहेंगे? हम ये सवाल आपस में बैठ के कब तक डिस्कस करते रहेंगे? इसका जिम्मेदार कौन है? हम ये जो हुकूमतें जिनको हम दीन के नाम पर वोट देते हैं, और मैं यहाँ मेंशन नहीं करूँगी, एक इलाका ऐसा है कि जहाँ पर तमाम जुब्बा और दस्तार वाले हाथ में कुरान लेकर घर घर जाते हैं और कहते हैं कि ये हमारा मंशूर है, हाथ रखो इसके ऊपर और तुमने इसको वोट देना और जन्नत भी मिलेगी, और जन्नत भी मिलेगी। तो वो वोट भी लोग मजबूरन, चूंकि हाथ कुरान पे रखा है और जन्नत का वादा है, जन्नत का वादा है, तो वो वोट तो देते हैं। लेकिन जब इस तरह के जुल्म होते हैं दिन दिहाड़े शरीयत का, और यहाँ पर मैं कहूँगी हमने निकाह को मुश्किल, हम के बार बार कहते हैं हमने निकाह को मुश्किल बना दिया। भाई उन्होंने निकाह किया है जो सुन्नत और शरीयत के मुताबिक उनका जायज़ लीगल राइट है। करें एग्री उनके निकाह से, और अगर आप गवाह बनाया है, और अगर आप उनके निकाह से मुत्तफिक नहीं है, हाँ, तो आप ना हो। लेकिन यहाँ पर मैं यही बात करूंगी कि सबसे बुनियादी बात है इस्लाम दीन इत्तदाल है। मुझे बड़ी तकलीफ देती है बात, हम कहते हैं कि जनाब दौर जहलियत के अंदर ना वो बच्चियाँ हमने दफन कर दी थी जिंदा को, और उनको पूछा जाएगा सबसे पहले, बड़ी बात है। मैं कहता हूँ लाहौर शहर के अंदर वो जो 3 बच्चे माँ ने छुरी के साथ मारे, उन बच्चों से नहीं पूछा जाएगा। वो बच्चे कहेंगे जनाब हमें दफन कर देते तो बेहतर था, दौरे जहलियत तो कहीं ज़्यादा कम जालिम था, जो ये दौर जालिम बन गया। बिल्कुल, ये कहाँ तक, किस एक्सटेंड तक जाएगी बात? मोहब्बत की शादी करनी सना मुनीर इस माशरे के अंदर ना, जिसे कहना चाहिए ना, कहते हैं कि ये अरेंज मैरिज है या लव मैरिज है। लोग अक्सर पूछते हैं दूसरे से, आपने लव मैरिज की है कि अरेंज मैरिज की है? अच्छा, मेरा अपना ज़ाती रिएक्शन हमेशा ये होता है कि यार हर मैरिज लव मैरिज ही होनी चाहिए। अगर वो नहीं है तो फिट है मुँह वाली बात है, अगर शादी के बाद भी लव मैरिज नहीं है तो फिट ही मुँह वाली बात है। अरेंज मैरिज से क्या मतलब है कि आपने अपनी राय ना दी हो, आपने हाथ यहाँ हमारा ये कंसेप्शन है ना कि ये अरेंज का मतलब ये होता है, अरेंज हमारे मुल्क में असल में अरेंज का मतलब है कि इन्होंने पसंद नहीं किया, पेरेंट्स ने पसंद किया है, 100% ये शराफत का मेयार है। तो वो ये कहते हैं कि हम इसलिए, लेकिन देखें उसमें फिर मसले ये होते हैं, अरेंज मैरिज में बहुत इश्यूज होते हैं, आपकी कंपैटिबिलिटी नहीं होती, आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं होती। लेकिन जहाँ तक आपके मेन टॉपिक की बात है, देखिए आई विल स्टिक टू दैट। हमारे माशरे में असल में इशू ये कि टॉलरेंस खत्म होगी, बर्दाश्त जो होता है ना, कुव्वत
बर्दाश्त कि यानी कि बर्दाश्त नहीं है, यानी कि अगर कोई अगर सही दीन के हिसाब से भी काम कर रहा है ना, वो भी पेरेंट्स को मतलब काबिल कबूल नहीं है। देखें, अगर आप निकाह चीज़ है, यानी कि अगर वैसे चले जाएं तब किसी को मसला नहीं, लेकिन जब शादी कर ली है और बता कर की है, इन्फॉर्म किया आपने, तो इसके अंदर मतलब फिर तो इस्लाम तो कहते नहीं, जब आपने निकाह कर ली फिर आप क्यों मतलब उस चीज़ के अगेंस्ट जा रहे हैं? फिर ये तो इस्लाम वाकई नहीं है। मुझे कहते हैं इस्लाम का भी ना इसमें हम टीका लगा रहे हैं। देखिए, इट्स कल्चरल, ये जो चीजें आप बात कर रहे हैं कत्ल कर देना गैरत के नाम पे, कि इस्लाम ने कल्चर का हिस्सा, सकाफत है जो कि यहाँ पर कल्चर को ज्यादा हावी हो गया। किसी ने सिखाई होगी ना ये गैरत है, मतलब उनको ये लग रहा है ये गैरत है तो ये अपनी मर्जी नहीं कर सकती, इसकी अपनी कोई चॉइस नहीं है, इसकी अपनी लाइफ नहीं है। और इशू ये कि जो बड़े हैं जिनको ज्यादा सपोर्टिव होना चाहिए अपने बच्चों के लिए, वो उल्टा उनके खिलाफ जा रहे हैं, उनको कत्ल कर रहे हैं या बहुत एक्सट्रीम एक्शंस ले रहे हैं। हमें फरजाना बारी ने भी ज्वाइन किया। फरजाना, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत वार्म वेलकम आपको। फरजाना, मुझे वाकई ये बात समझ नहीं है, मैं ये बात यकीन कीजिए, मैं आपको हल्फन कह रहा हूँ, मैं तंज के तौर पे नहीं कह रहा, इस माशरे के अंदर एक सांस लेने की मेरी बेटी को इजाज़त क्यों नहीं है? आप ये रोना रो लें, मेरे तो बेटे को भी सांस लेने की इजाज़त अपनी मर्ज़ी से नहीं है ना, इसमें जेंडर भी ख़त्म हो गया। हम इस पे टीका लगाते हैं इस्लाम इजाज़त देता है। भाई, अगर इस्लाम इजाज़त देता है तो इस माशरे में ये हो क्यों रहा है? अगर मैं कहूँगा ये माशरा इस्लामी नहीं है तो आप फिर भी मेरे गिरबान को पकड़ेंगे। इस माशरे में आखिर जहन साजी करनी किसने है, जिसमें गैरत ये है कि मैं अपनी मर्ज़ी से कोई अक्ल का काम कर ना सकूं, सवाल उठा ना सकूं, सवाल पूछ ना सकूं। निकाह हाँ करना है तो वो आप करेंगी मेरी जगह, मैं नहीं कर सकता। ये माशरे की तश्कील कौन दे रहा है? हमारे इस माशरे को किसने बनाया है? देखिए बिलाल साहब, ज़ाहिर है आपने ज़हन साजी की बात की है, ज़हन साजी तो हो रही है, ठीक है। हमारा तालीमी निज़ाम भी ज़हन साजी कर रहा है, हमारी जो सकाफ़त, जो हमारे समाजी रवैये हैं, बदकिस्मती से हमारा कानून भी हमारी ज़हन साजी कर रहा है, हमारा मीडिया भी कर रहा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये सब जो ज़हन साजी हो रही है वो एक ऐसी ज़हन साजी है जिसके अंदर ये जो सिनफी तफरीक है उसको प्रमोट किया जा रहा है। जो औरत और मर्द के रिश्ते की नाबराबरी है, जिसमें औरत का जो मलकियत का तस्वुर है वो आपका कानून भी उसको इस्टेब्लिश करता है, आपका तालीमी निज़ाम भी करता है, आपका मीडिया भी करता है। तो ज़हन साजी जिनके हाथों में है वो सब जो है वो एक बहुत पिदर शहाना, एक बहुत पेट्रियार्कल थिंकिंग जो है उसको प्रमोट कर रहे हैं। हमारे यहाँ इस वक्त बहुत बड़ा, मैं समझती हूँ कि एक दकियानूसी किस्म की जो हमारी रवायात है उसको प्रमोट किया जा रहा है। अभी तक हमने औरत को इंसान नहीं समझा। मैं थोड़ा सा आपसे इस बात पे डिसएग्री करूँगी कि आपने ये दुरुस्त कहा कि बाज़ औक़ात लड़कों को भी इजाज़त नहीं होती कि वो अपनी मर्ज़ी से शादी करें, लेकिन अगर वो कर लें तो उनको इस तरह से कत्ल या उनके गले नहीं काटे जाते जिस तरह औरतों के काटे जाते हैं। कारोकारी में भी आप देखें कि कारों तो भाग जाते हैं लेकिन कारियाँ जो है वो कत्ल हो जाती हैं और फिर उनको ऐसे कब्रिस्तान में दफन किया जाता है जहाँ पे उनका नाम तक जो है वो इजाज़त नहीं होती कि उनकी कब्र पे उनका नाम तक हो। तो बात यही है कि अल्टीमेटली जब तक समाज के अंदर औरत मर्द की मलकियत का तस्वुर जो है वो कायम और दायम रहेगा, तब तक मर्द औरत को अपनी ज़ाती जागीर समझता है, अपनी चीज़ समझता है, उसके ऊपर अपना हक जताता है, उसकी ज़िंदगी के ऊपर उसका इख्तियार है। जो ही वो औरत अपनी मर्ज़ी करना चाहती है तो वो ये समझता है कि ये मेरे इख्तियार से बाहर जा रही है, मेरी पावर को चैलेंज हो रहा है, और वहीं पे फिर जो है वो वायलेंस और वो चीज़ें होती हैं जो कि बहुत नॉर्मलाइज हो चुकी हैं हमारे कल्चर के अंदर। आप देखें, शहरी कल्चर भी है, लेकिन आप कोहिस्तान जैसी जगहों पे जहाँ मैं गई हूँ वहाँ तो लोग हैरान होते हैं कि आपको इतराज़ क्यों है अगर हमने कत्ल कर दिया। ये तो बड़ी नेचुरल बात है, नॉर्मल बात है, ऐसा ही होना चाहिए कि अगर औरतें अपनी मर्जी करेंगी, अपनी मर्जी से शादी करेंगी या तो उनको जो है उनको तो कत्ल हो जाना चाहिए। वो इतना ज्यादा लोगों ने उसको इंटरनलाइज कर लिया हुआ है, वो उस कल्चर का हिस्सा बन चुका है। फरजाना, इस बात को यूं भी देखिएगा कि यहाँ पे जिस गांव को आग लगाई गई है वो लड़की का गांव नहीं है, वो लड़के का गांव है। हाँ, वो ठीक है। वो देखिए, इसमें वही बात है ना कि लड़के का गांव है, क्योंकि इसमें फिर वो पावर का कॉन्टेक्स्ट आ जाता है। ठीक है, ये पर्टिकुलर केस है जिसके अंदर जो है वो अगर लड़की वाले जो हैं उन्होंने
لڑکے والے کے گاؤں کو وہ کیا ہے. تو میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ جو قبائلی حوالے سے یا وہ قبیلے کے حوالے سے وہ لڑکی کا قبیلہ اتنا مضبوط ہوگا کہ وہ لڑکا شاید غریب قبیلے سے تعلق رکھتا ہو. یہاں پہ جو پاور کا کانٹیکسٹ ہے وہ بھی امپورٹنٹ ہے. ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ جس کے ہاتھ میں پاور ہے, جو ریلیٹیولی جو بھی جن کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اور جو کرنے والا ہے, جب وہ جو کرنے والا ہوتا ہے اس کیس میں بھی اگر آپ دیکھیں کہ جنہوں نے ان کا گاؤں جلایا ہے ان کی جو سماجی اور معاشی اور سیاسی حیثیت ہوگی وہ دوسرے قبیلے سے بہتر ہوگی. اب مسئلہ یہ ہے کہ جہاں ریاست ناکام ہے, جہاں آپ کا پولیس, آپ کا جوڈیشل سسٹم فنکشنل نہیں ہے, وہاں پہ یہ چھوٹے چھوٹے ناخدا جو ہے نا وہ پاور بروکرز بیٹھے ہوئے ہیں. یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی فرزانہ, آپ نے کہ یہاں چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ پاور بروکرز بیٹھے ہوئے ہیں. میں بالکل طنز نہیں کر رہا, میں ایمانداری سے ثاقب بھائی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ پاور بروکری کے اندر مذہب کا بھی ایک بہت بڑا حصہ ہے. مذہب پاور رکھتا ہے نا, ایک آپ پاور رکھتے ہیں, وہ آپ سیاسی پاور سے لے لیں, شروع کر لیں, آپ محلے کی پاور تک آ جائیں. مذہب ایک پاور رکھتا ہے. جیسے پروفیسر صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ یہ پاکستان ہے نا جس میں کہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے آپ سے ووٹ لیا جاتا ہے, جس پہ کہا جاتا ہے آپ کو جنت ملے گی. لیکن دوسری طرف جب یہی کام جو تھے وہ عیسائی چرچ کر رہا تھا تو ہم نے ان کو کفار کا فتویٰ دے دیا تھا کہ وہ سرٹیفکیٹ جنت کے کیسے بانٹ سکتے ہیں. ہم بانٹ رہے ہیں, ہم الیکشن بھی جیت رہے ہیں اس کے اوپر. یہ پاور آپ صحیح استعمال ہونے نہیں دے رہے, یا آپ کو ایمانداری سے اس پاور کو استعمال کرنے کا ادراک ہی نہیں ہے کہ کیسے کرنی چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی رسول الکریم. دونوں چیزیں کہیں نہ کہیں بالکل ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. بعض لوگوں کو تو آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ ان کے پاس جو ممبر ہے وہ کس قدر طاقت ہے اور کس قدر اس کا استعمال کر کے معاشرہ جو ہے اس میں تبدیلی لائی جا سکتی ہے, اور کچھ جگہ پہ مس یوز ہے. لیکن اسی معاشرے میں اسی ممبر کا بہترین استعمال بھی ہے. یہ سارے اسپیکٹس ہمارے سامنے موجود ہیں. اب یہ ہے کہ ممبر پہ بیٹھا ہوا بندہ, اس کا کیلیبر کیا ہے, وہ پڑھا ہوا کتنا ہے, وہ واقعی دین جو ہے اس کو سمجھتا ہے جس کو وہ بیان کرنے کے لیے بیٹھا ہے. اگر نہیں ہے تو وہ بیٹھا کیوں ہے؟ اچھا, اب یہ جو آگے یہ مساجد کی کمیٹیاں جو محلے کی ہوتی ہیں, سیاست کی طاقت آ گئی, وہ جو کمیٹیاں ہیں نا وہ کہتی ہیں ہمیں ہمارا بجٹ ہے 20,000, ہمیں بندہ چاہیے 20,000 میں. 20,000 میں جو بندہ اویلیبل ہوگا مارکیٹ میں وہ پھر وہی ہوگا جس کی ٹانگ نہیں ہوگی, جس کی آنکھ نہیں ہوگی, جس کا بازو نہیں ہوگا علمی طور پہ. ان کو قابل قبول ہے کیونکہ انہوں نے 20,000 میں بندہ ممبر پہ بٹھا کے کھانا پوری کرنی ہے. بڑا اچھا سلوشن کہ بھائی یہ تھا نا کہ آپ باقی اسلامی ممالک کی طرح, جس طرح دبئی ہے, مڈل ایسٹ ہے, سعودی عرب ہے, جو آپ مساجد کو حکومت کو دے دیں اور وہاں پہ وہ 16 گریڈ 14 گریڈ 15 گریڈ 17 گریڈ کا مولوی جو ہے وہ وہاں پہ لگا دیں. ٹھیک ہے, لیکن اس میں یہ پرابلم کیوں اس طرح سالو نہیں؟ اس میں دیکھ لو اب حکومت جو ہے ان کے پاس جو پہلے ادارے ہیں وہ پرائیویٹائز کر رہے ہیں, ان سے وہ نہیں چل رہے. آپ چاہ رہے ہیں مسجد میں جو تھوڑا سا کام ہے وہ بھی ختم ہو جائے. سر درد ہے نا, نہیں وہ جو تھوڑا سا کام کہیں اچھا ہو رہا ہے وہ بھی ختم ہو جائے. اچھا کیسے ہو رہا ہے, مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی نا, اچھا کیسے ہو رہا ہے؟ بالکل ہو رہا ہے. دیکھیں ممبر پہ ہر مسجد میں انڈیویجولی اگر آپ تجزیہ کریں تو لاہور میں آج بھی آپ کو 60% یا اس سے پلس اب اس ٹائم پہ ایسے لوگ ملیں گے جو جمعے میں ان موضوعات پہ گفتگو کرتے ہوئے ملیں گے جو آپ کے معاشرتی موضوع ہیں, جو آپ کے معاشرے کی ایجوکیشن کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں. یہ 60% آپ نے ڈی ایچ اے کی مسجدوں کا ذکر کیا؟ نہیں, یہ پورے لاہور کی بات کر رہا ہوں میں. ڈی ایچ اے کے علاوہ اور کہاں ہے؟ ڈی ایچ اے کے علاوہ میں آپ کو دکھا سکتا ہوں, میرے ساتھ چلیں, میں آپ کو وزٹ کرواتا ہوں. آپ کے ماڈل ٹاؤن میں ہے, آپ کے اندرون شہر میں الحمدللہ موجود ہیں اس وقت. آپ کے جو ہے یہ جو شاد باغ والا ایریا, میں بتاتا ہوں نا. اب جمعے میں جو کلچر بن چکا ہے ہمارا, عوام نے آنا ہے اس وقت جب جمعے کا ٹائم ہونے والا ہوگا. نہیں بہانہ نہیں ہے, یہ بہانہ نہیں ہے ایکچوئل ہے. آپ دیکھ لیں اس کو, ان کا بہانہ یہ ہوگا ہماری مصروفیت بڑی ہے, وہ جو بھی ہے. اچھا, جو مساجد جہاں پہ بات ہو رہی ہے کمپریہنسو, وہاں پہ پھر کچھ نہ کچھ پرسنٹیج لوگ ٹائم پہ آ جاتے ہیں, سن لیتے ہیں. آپ کا اس وقت جو مین سٹریم میڈیا ہے وہ کیا دکھا رہا ہے؟ کیا ایک بہت ہٹ ڈرامہ گیا اور اس کی لاسٹ ایپیسوڈ جو ہے نا وہ سینما میں لگی. اچھا, اور اس کی سٹوری کیا تھی کہ ایک شادی شدہ خاتون جو ہے وہ افیئر چلاتی ہے اور اپنے شوہر سے ڈائیورس لے کے وہ اس آدمی کے ساتھ شادی امپاورمنٹ تھی نا, وہاں پہ پیسہ تھا. ہاں, یہ آپ جب دکھائیں گے مین سٹریم میڈیا پہ تو نہ دکھائیں.
लिटरेचर ना लिखें, मंटो को कत्ल कर दें, मैं कह रहा हूं मंटो का लिटरेचर मार दें, गालिब खत्म कर दें, आपने पूछा ना ज़हन साजी कौन कर रहा है? ज़हन साजी जो है आपका मेन स्ट्रीम मीडिया कर रहा है। अच्छा, ये जितने वायलेशन के पार्ट्स हुए हैं, वो मीडिया तो सुन लेना, जुमा 8 दिन का बेचारा बच्चा है। वायलेशन जितनी ज्यादा आपके अशराफिया में है, हाँ। अभी एक बहुत रिनाउंड सहाफ़ी का बेटा था जिसने एक बड़े बुरे तरीके के साथ इस्लामाबाद में अपनी गर्लफ्रेंड को मारा, और वो वीडियो भी आई, सारा कुछ आया। ये आपका अशराफिया है जो इस मुल्क में इस तरह के भयानक आग लगाई है, ये अशराफिया है वो। अच्छा, दो तबकात, सुन लेना, दो तबकात, एक वो जो चले अपनी जहालत के बलबूते पे ये कर रहा है, दूसरा जो बहुत पढ़ा लिखा है वो ये कर रहा है। वापस आके एक सवाल सबके सामने रखूंगा जनाब, ये गैरत का तयन जो है ये माशरे में कौन करता है? वक्फा लेते हैं, वापस आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, बात हो रही है एक लड़के और लड़की की शादी के ऊपर जिन्होंने अपनी आज़ादाना हैसियत को इस्तेमाल करते हुए और कानूनी तौर पे जो है वो निकाह कर लिया और वो राज़ी हो गए, लेकिन ये बात जो है वो उनके लवाहकीन को और गांव वालों को पसंद नहीं आई और उन्होंने जाके लड़के के गांव को आग लगा दी। इसमें फरजाना आपा बहुत अच्छा फरजाना साहिबा ने बात की कि वो इकनॉमिकली लड़की वाले ज़्यादा तगड़े होंगे, जो कि बात है भी हकीकत की। अब मसला यह है कि आप किसी की भी साइड लें तो दूसरी पार्टी आपके ख़िलाफ़ हो जाएगी। डॉक्टर फरजाना, मुझे ये समझाने की आप कोशिश कीजिए कि किसी भी माशरे में जो मॉरल होता है वो कौन बनाता है? क्या कानून को मॉरल समझा जाए या अखलाकियात इसके अलावा भी होती है? देखिए, बेसिकली तो जो कानून होता है वो समाजी जो अखलाकियात हैं वो उसको इंश्योर करता है। मिसाल के तौर पे अगर हमारी अखलाकी कदर ये है कि औरतों की मारपीट घरों में नहीं होनी चाहिए, तो जो कानून है वो उस बिहेवियर को क्रिमिनलाइज करता है, वो उसके ऊपर लॉ बनाता है, वो उसको ये कहता है कि ये जो है ये गैर कानूनी चीज़ है, ये जुर्म है और इसकी सज़ा मुकर्रर करता है। जैसे हम कहते हैं कि अखलाकी तौर पे कि छोटी बच्ची की शादी नहीं होनी चाहिए, या हम ये कहते हैं अखलाकी तौर पे कि शादी जो बालिग इंसान है वो अपनी मर्जी से अपनी ज़िंदगी का फैसला कर सकता है। तो कवानीन जो बनते हैं वो बेसिकली समाज की जो अखलाकी इक़दार होती हैं उसको रिफ्लेक्ट करते हैं, और वो रवैये जो उन अखलाकी इक़दार के मनाफी होते हैं उनको वो क्रिमिनलाइज करते हैं। उसके ऊपर लेजिस्लेशंस होती हैं, उनको क्रिमिनलाइज करके उनके लिए सज़ाएं मुकर्रर की जाती हैं। जैसे इस केस में भी आप देखें तो अब मसला हमारे यहाँ ये है कि हमारा कानून जो है, क्योंकि जो हमारी अखलाकी इक़दार है वो तो एक वही दकियानुसी एक पिदर शहाना जो रवायात हैं और उसकी पीछे ज़ाहिर बहुत सारी वजूहात हैं, जिसके अंदर हमारा ट्राइबल सिस्टम अभी तक आप देखें कि जागीरदारी निज़ाम, ट्राइबल निज़ाम, जिसके अंदर औरतों का और फिर सरमायादारी निज़ाम के अंदर भी जो है ना औरतें जो हैं उनको आप एक मुकम्मल दर्जे का एक बाख्तियार इंसान का दर्जा आप नहीं दे रहे होते हैं, और वो जो हमारी सोशल फॉर्मेशन है वो अपनी जगह पे कायम है। और जो रियासत ने कवानीन बना दिए हैं जो कि समाज के अंदर औरतों के राइट्स को इस्टेब्लिश करते हैं, लेकिन क्योंकि उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। आपका जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, आपकी पुलिस है, आपकी जुडिशरी, आप देखें कि वो इस तरह के केसेस जो हैं उनके या तो फैसले औरतों के खिलाफ आएंगे। आप देखें जितना भी आपका मैसेज आ गया फरजाना। आप डॉक्टर साहब मेरे साथ रहिएगा, मैं प्रोफेसर साहब आपकी तरफ आता हूँ। पहले तो ये बता दीजिएगा कि मॉरल किसने सेट किया? फरजाना ने बहुत अच्छी बात की, और वो बात ये थी कि आप वो जागीरदाराना निज़ाम जो है अभी तक ख़त्म नहीं कर सके। भुट्टो ने यह निज़ाम ख़त्म किया था, ये पता है ना आपको? आप ये पता आपको कि वो वापस कौन लाया? आपको पता है इस बात का कौन लाया वापस? मैं इस वक्त यहाँ पे बैठ के ये कह भी नहीं सकता कि वो हस्ती कितनी अजीम हस्ती थी जिसने कहा कि नहीं, इस्लाम कहता है कि ये जागीरदाराना निज़ाम जो है वो जायज़ है और होना चाहिए, और वो सारा का सारा जागीरदाराना निज़ाम वापस आ गया भुट्टो के बाद। अब जब करने वाले हम खुद हैं और मज़हब के नाम पर हैं, तो फिर जागीरदाराना निज़ाम भी इस्लामी है। इस पर मिसालें जो उन्होंने दी थी अपने हुक्म में या फतवे में, वो बड़ी हज़रत उमर ख़त्ताब और हज़रत अबू बकर के ज़माने की थी। मॉरल को इस्लाम बनाएगा या सेकुलर बनाएगा? मॉरल को बनाएगा कौन? देखिए, मोरालिटी हर दुनिया के मज़हब का हिस्सा है, लेकिन जब हम ट्रू मोरालिटी की बात करते हैं
تو ہم کہتے ہیں کہ لوٹ جا عہد نبی کی سمت رفتار جہاں، پھر میری پسماندگی کو ارتقا درکار ہے کہ جہاں چڑیا کے بچوں کو بھی چڑیا کی فریاد پر گھونسلے میں واپس رکھا جاتا ہے، انسان تو انسان، جہاں ہرنی آ جاتی ہے تو اس کے بچوں کی بھی فریاد رسی کی جاتی ہے، جہاں اونٹنی آ جاتی ہے اس کی بھی فریاد رسی کی جاتی ہے، لیکن جب ہم اصل موریلٹی کی بات کرتے ہیں تو یہاں پر آپ نے ایک سیکولر کا ورڈ یوز کیا اور 2 دفعہ فرزانہ باری صاحبہ نے پدر شاہی کا لفظ استعمال کیا. مجھے 2 منٹ دیجیے گا کیونکہ رمضان المبارک میں بھی میں نے یہ کانسیپٹ کلیئر کرنے کی کوشش کی تھی کہ سب کو ملا کر گالی نہیں دی جا سکتی. جس نے جرم کیا ہے وہی مجرم ہے. باپ کا جرم بیٹے پہ نہیں ہے, بیٹے کا باپ پہ نہیں ہے. آج پوری دنیا میں عالمی سطح کے اوپر پیرنٹس ڈے منایا جا رہا ہے. اسلام تو کہتے ہیں کہ باپ جنت کا دروازہ ہے, باپ کی رضا میں خدا کی رضا ہے. تو گھر سے بھاگ کر شادی کرنے کا کانسیپٹ کیا ہے پھر؟ اگر آپ باپ کی اجازت اور اس کی رضامندی کے بغیر جنت میں ہی نہیں جا سکتے تو جن لڑکے لڑکیوں نے اپنے اس حق کو استعمال کیا انہوں نے پہلے جا کے باپ کے پاؤں کیوں نہیں پکڑے؟ تو نہیں جانا چاہتے جنت میں؟ اور اچھا دوسری بات زور ہے کہ وہ جنت میں جائیں. دوسری بات جب ہم حق کی بات کرتے ہیں تو جب ہم پدر شاہی کی بات کرتے ہیں تو یہ سیکولر ورڈ کا ایک جو ہے کونوٹیشن ہے, یہ بد مذہب لوگوں کا, یہ مغرب زدہ لوگوں کا جملہ ہے. مسلمان کبھی بھی اپنے باپ کو گالی نہیں دیتا. تو یہ گالی کا کلچر پروموٹ نہ کریں. جس نے غلط کیا ہے اس کو غلط کہیں, جو ظالم ہے وہ ظالم ہے. اور جب ہم پسند کی شادی کی بات کرتے ہیں اور جب ہم موریلٹی کی بات کرتے ہیں, ایک خاتون جو کہ قریشی نسل نہیں ہے, جو سردار قبیلے سے نہیں ہے, جو خادمہ ہے, جو آپ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیز ہے, وہ آ جاتی ہے تنسیخ نکاح کا مقدمہ لے کر آپ کی بارگاہ میں اور آپ اس کا نکاح کینسل کرتے ہیں, فرماتے ہیں تو جہاں چاہتی ہے وہاں جا کر اپنی شادی کر, اپنا نکاح کر. اسلام تو آپ کو یہاں تک اپنے رائٹس کی پروٹیکشن کا حق دیتا ہے. اور صرف جہاں لڑکے اور لڑکی دونوں کی بات ہوتی ہے, ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. یہ قرآن نے رہتی دنیا تک یہ اصول, ضابطہ اور قانون دے دیا. آپ کے پاس کیا اختیار ہے؟ اسلام تو چونٹیوں کو جلانے کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ گاؤں کا گاؤں جلا دیں, آپ انسانوں کو جو ہے وہ شہید کر دیں, اور آپ صرف اس وجہ سے کہ آپ کی انا رہ جائے. تو یہ جو انائی ہے نا, شیطان کہتا ہے. آپ نے پوچھا تھا نا ذمہ دار کون ہے؟ تمام ذمہ دار ہیں لیکن سب سے بڑا ذمہ دار شیطان خود ہے. کلیم کرتا ہے اس قرآن میں اور احادیث میں, وہ کہتا ہے جب غصہ آ جاتا ہے تو میں انسان کے ناک میں پھونکے مارتا ہوں جب تک کہ وہ ظلم کی انتہا تک نہ پہنچ جائے. تو یہ شیطان ہے جو ہم سے کرواتا ہے. ہم اس کے ہاتھوں میں کیوں بال بن رہے ہیں؟ میں وقفے پہ جاؤں گا, واپس آؤں گا اور پھر آپ سے اور آپ سے حضور رکھتے یہ پوچھوں گا, یہ سارا قصور اگر شیطان کا ہی ہے تو میں اور آپ جو ہے وہ اس دنیا میں ڈنڈے بجانے کے لیے آئے ہیں, ہمارا کیا کام ہے, ہم نے کیا کرنا ہے؟ وقفہ لے کے واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب بات ہو رہی ہے کہ کیا شادی کرنے کا حق مجھے نہیں ہے, اور جیسے پروفیسر نرید نے بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا کہ باپ اگر جنت کا دروازہ ہے تو ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے. اگر آپ جنت میں جانا ہی نہیں چاہتے تو آپ اپنے ماں باپ کو نہ کریں شامل. بھئی اس کا اگلا آرگومنٹ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی جنت میں نہیں جانا چاہتا, وہ شادی کرنا چاہتا ہے, پھر اس کے لیے کیا ہوگا؟ معاملہ یہ ہے کہ آپ باقی ممالک لیجئے, سعودی عرب سے زیادہ بڑے مسلمان ہیں, مڈل ایسٹ سے زیادہ بڑا اسلام ہے یہاں پہ, ملیشیا سے زیادہ مسلمان ہیں ہم. اب جب ان ممالک میں آپ کو اجازت ہے, ان ممالک میں آپ کو قتل نہیں کیا جاتا اپنی ڈیسیژن پہ, تو ہمارا ایک الگ سے ادارہ بن گیا نا پاکستان میں کہ یہ غیرت ہے, کوئی شخص جو ہے وہ اس کے بغیر نہیں کر سکتا. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ہم نے مذہب کو ایز اے ٹول استعمال کیا ہے؟ بالکل, ہم مذہب کو ایز اے پاور یوز کرتے ہیں, لوگوں کو مینیپولیٹ کرنے کے لیے, لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے, لوگوں کو مطلب یہ کرنے کے لیے, اپنا کنٹرول کرنے کے لیے مذہب کو استعمال غلط طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے. ہوتا نہیں ہے وہ کنٹرول وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ اگر آپ نہیں مانیں گے تو پتہ نہیں یہ ہو جائے گا آپ کے ساتھ, اللہ خوش نہیں ہوگا. حالانکہ دیکھیں پسند کی شادی کوئی گناہ نہیں ہے, یہ بھی اللہ تعالیٰ نے عورت کا بھی نکاح اس کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا. تو یہ چوائس دی گئی ہے. دیکھیں پیرنٹس کو آپ منائیں, اگر پیرنٹس ہی سمجھ, دیکھیں وہ ایک انڈیپینڈنٹ ہیومن بینگ ہے, ان کی بھی اوپینین سب کی لیں, اس کے بعد ڈیسائیڈ کریں. لیکن یہ ایز اے ریٹیلیشن, ایز اے ریئیکشن, جی گاؤں جلا دینا, کسی کو قتل کر دینا, یہ بہت ایکسٹریم ویز ہیں, کیونکہ اس میں پھر آپ کی ایگو انوالو ہو جاتی ہے, یہ اس میں پھر آپ کا اسلام نہیں آتا. اس کا مطلب یہ بھی ہے سنا کہ آپ کے پاس گھر کے اندر اتنی
فیسلٹی نہیں ہے کہ آپ اپنی محبت کا اظہار اپنی ماں یا باپ سے ہر کر بھی انسان سکیں. جب پیدا ہوتا ہے اس کا ہوتا ہے کہ میں اپنی اوپینین دوں. کیا آپ نے گھر کا ماحول اتنا سخت رکھا کہ انسان اپنی پسند ناپسند بھی آپ کے سامنے, آپ کی اولاد اتنی بھی نہیں اس قابل کہ آپ کو وہ اپنی پسند ناپسند ڈکلیئر کر سکے, یار چلیں کوئی شادی کو بھی چھوڑیں, کوئی چیز پسند ہے وہ بھی اس کے مطلب زیادہ سفوکیشن ہے, اتنی سفوکیشن ہے آپ کے کے طور پہ کہا, یہ جملہ کہا انہوں نے, خیر پبلکلی یہ جملہ کہا تھا اس لیے میں ان کا جملہ ریپیٹ کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ اچھے نکاح جو ہیں وہ آسمانوں پہ بنتے ہیں اور ہمارے جو ملک کے نکاح ہیں وہ چھتوں کے اوپر بنتے ہیں. بھائی آسمانوں پہ کوئی نکاح نہیں بنتا, وہ جو بنتے تھے ان کا ذکر آ چکا ہوا ہے. اگر چھتوں پہ نکاح بنتے بھی ہیں تو اس میں عذاب کیا ہے؟ دیکھیں ایک آپ کی ایک چوائس ہوتی ہے, ٹھیک ہے اگر پیرنٹس نہیں مان رہے, لیکن پیرنٹس کو بھی تھوڑا سا فلیکسیبل ہونا چاہیے, کیونکہ آج کل دیکھیں ڈفرینٹ دور ہے, بچوں کو اویئرنیس بھی ہے. اگر ایک بندے نے اپنی مرضی سے کوئی چیز کر لی ہے تو پیرنٹس کو بھی تھوڑا جھکنا چاہیے. یہ تو نہیں کہ پیرنٹس بالکل جلاد بن جائیں, ہم آپ کو مار دیں گے, یہ کر دیں گے, یہ تو پھر مجھے لگتا ہے یہ تو ایگو ہے نا. جو لفظ ہے یہ کیا ہے, مجھے یہ سمجھا دیجیے گا, اس کا دین سے کوئی تعلق ہے؟ بالکل تعلق نہیں ہے دین سے, اور میں بڑا اس پہ ہمبل سے اوپینین ہے میرا. میں نے تو اس کو ممبر پہ بھی بیٹھ کے بات کی ہوئی ہے اسی پہ, اور اگر میرے نوازی سن رہے ہوں گے تو وہ بالکل, کیونکہ میڈیا پہ بیٹھ کے بندہ وہی بات کرتا ہے جو اس نے کی ہو, جو سچ ہو. تو میں نے تو ممبر پہ بیٹھ کے بھی یہ کہا تھا کہ غیرت کے نام پہ قتل وہ بندہ کرے جس نے ساری زندگی خود اس غیرت کو قائم رکھا ہو. میں مرد جو مرضی کروں, میرے پاس لائسنس ہے, اور میری بہن اور بیٹی وہ کرے تو میری غیرت مر گئی. تو اگر یہی کام میری بہن اور بیٹی کرنا شروع کر دیں تو غیرت کے نام پہ وہ ہمیں قتل کرنا شروع کر دیں تو پھر مزہ آ جائے گا. پھر کمال نہ ہو فور ٹیٹ ہونا چاہیے, اور پھر زیادہ ہم ہی مریں گے. کیونکہ گھر کے اندر کا ماحول جو ہے وہ بگاڑ کی طرف تب جاتا ہے جب گھر کا مرد بگڑتا ہے. اگر خدا نہ خواستہ, اب میں خدا نہ خواستہ کہہ رہا ہوں, اگر یہ ٹٹ فور ٹیٹ شروع ہو گیا تو اینڈ آف دا ڈے ہونا یہ ہوگا. کیونکہ جب آپ کتنا کسی کو دیوار کے ساتھ لگائیں گے, جب اسلام نے کہہ دیا ایک بیٹی کو حق دے دیا کہ وہ اپنی پسند کی شادی کر سکتی ہے, اور یہ حق اسے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دے دیا. اس نے یہ چھینا کیوں ہے اس نے, جس کے پاس کھانے کو نہیں ہے, جس کے پاس پانی نہیں ہے پینے کو, جن کے ہاں ہم نلکے لگانے کے لیے جو ہیں وہ چندے انگلینڈ سے اکٹھے کر کے آتے ہیں, وہ یہ غیرت دکھا رہے ہیں. یہ غیرت کس نے کیا؟ یہ غیرت نہیں ہے, یہ غیرت نہیں ہے, بلکہ مجھے اگر میں یہ بغیرتی ہے. غیرت یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کی پرورش ایسے کریں, آپ اپنے بچوں کی تربیت ایسے کریں کہ وہ بچے جو ہیں وہ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے. آپ نے ان کی تربیت کا ٹائم ضائع کیا اور اب آپ پھل کھانے کے لیے آ گئے ہیں. بہت شکریہ, سب کا بہت شکریہ, سب کا بہت شکریہ. وہ جو وقت تھا نا تربیت کرنے کا, تب تو میں اپنے مسائل کے اندر خود گھسا ہوا تھا کہ میری بیگم کے ساتھ بنتی نہیں ہے, میرا یہ حکم کیوں نہیں مانتی, میرا یہ کیوں نہیں ہوتا. میں اپنے مسائل میں تھا. وہ جب بچے بڑے ہو گئے, ہمارے اختلافات کو دیکھتے, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اوپر میرا حکم بھی چلنا چاہیے. وہ حکم نہیں چلے گا. جب آپ شادی کرتے ہیں تو خوشی کی شادی کریں. اگر ہیپی میرج ہے تو ہیپی پرورش ہوگی اولادوں کی, خدا کے واسطے. پہلی تو یہ بات سمجھ لیں. دوسری بات یہ کہ اگر میں اپنی ہی بیٹی کا آئیڈیل نہیں ہوں تو میں معافی کے ساتھ یہ لفظ استعمال کروں, فٹے منہ میرا ہے, اس کا تھوڑی ہے کہ میں اس کا آئیڈیل نہیں بن سکا. اگر اس نے میرے سے آ کے نہیں بتانا کہ بابا مجھے یہ چیز پسند ہے, وہ ہو سکتا ہے میں اس سے اختلاف کروں, لیکن مجھے اس کی پسند کا احترام تو کرنا ہے نا. یہ غیرت عقل جو ہے یہ مجھے دینی ہے اپنے آپ کو بھی اور اپنے آنے والی نسلوں کو بھی, کہ خدا کے واسطے دین کا نام لے کے دین کو بدنام مت کریں.